बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दर्स नंबर 20। हाज़ा रजुलुन, यह आदमी है। हाज़ा रजुलुन मुस्लिमुन, ये मुसलमान आदमी है। तो यहाँ पर रजुलुन मुस्लिमुन ये मौसूफ सिफत है बेटा, यानी मौसूफ वो लफ्ज़ होता है जिसकी कोई खूबी या बुराई बयान की जाए, और सिफत वो लफ्ज़ होता है जो किसी की खूबी या बुराई बयान करे। तो यहाँ पर ज़ाहिर बात है रजुलुन की खूबी बयान कर रहा है लफ्ज़ मुस्लिम, मुसलमान होना ये खूबी है। तो ये रजुलुन मुस्लिमुन ये मौसूफ सिफत है। ठीक है, ये मौसूफ सिफत, इतना आपने समझ लिया, बस इतना ही समझाना है। दूसरी बात आपको ये समझना है कि मौसूफ और सिफत जो होते हैं हमेशा उनका एराब एक सा होता है। यानी रजुलुन पर देखो पेश है तो मुस्लिमुन पर भी पेश है, रजुलुन पर अलिफ्लाम नहीं है तो मुस्लिमुन पर भी अलिफ्लाम नहीं है। अगर रजुलुन पर अलिफ्लाम होता तो मुस्लिमुन पर भी अलिफ्लाम होता, और रजुलुन पर अगर ज़ेर होता तो मुस्लिमुन पर भी ज़ेर होता है। यानी जैसे मौसूफ होता है वैसी ही उसकी सिफत होती है, बस इतना समझिए। रजुलुन मुफरद है तो मुस्लिमुन भी मुफरद है। अगर रजुलुन यहाँ पर मुफरद ना होता, तस्निया या जमा होता, तो मुस्लिम जो सिफत है वो भी तस्निया या जमा होती। ये चीज़ें मौसूफ सिफत के बारे में आप लोगों को जहन में रखना है। ठीक है, हाज़ा रजुलुन ये आदमी है, हाज़ा रजुलुन मुस्लिमुन ये मुसलमान आदमी है। लहू खुलुकुन, उसके लिए, लहू उसके लिए, खुलुक का माना आदत, लहू खुलुकुन उसकी आदत है या उसके लिए आदत है। लहू खुलुकुन तय्यबुन उसके लिए अच्छी आदत है या उसकी अच्छी आदत है। फ़ी यदिही किताबुन उसके हाथ में किताब है। फ़ी यदिही किताबुन अरबियुन उसके हाथ में अरबी किताब है। तो देखो यहाँ पर भी किताबुन मौसूफ है, अरबियुन उसकी सिफत है। वफ़ी ज़ालिकल किताबि मिनहाजुन जदीदुन और उस किताब में नया तरीक़ा है। क्या है? मिनहाजुन जदीद, नया तरीक़ा। तो यहाँ पर मिनहाज मौसूफ है, जदीदुन उसकी सिफत है। ज़ालिका रजुलु मशगूलुन बिल क़िराअति वो आदमी पढ़ने में मशगूल है। मशगूल का माना बिजी। हाज़ा लिसानुन अरबियुन ये अरबी ज़बान है। अल अरबिय्यु लिसानुन क़दीमुन अरबी पुरानी ज़बान है। वह हुआ लाजिमुन लिकुल्लि सगीरिन व कबीरिन और वो हर छोटे बड़े के लिए लाजिम है। वो हर छोटे बड़े के लिए लाजिम है। हादा जुज़उन अव्वलु ये पहला जुज़ है। तो जुज़उन मौसूफ है, अव्वलु सिफत है। अब आप कहेंगे कि यहाँ पर जुज़उन पर तो तनवीन है, अव्वलों पर तनवीन नहीं है। तो मैंने आपको बताया था कि अफ़अलो के वज़न पर जो अल्फाज आते हैं उन पर आप तनवीन ना लगाएं, क्योंकि वो गैर मुनसरिफ होते हैं। गैर मुनसरिफ के बारे में इंशाल्लाह अगले साल पढ़ेंगे आप क्या होते हैं गैर मुनसरिफ। बस इतना समझिए कि उस पर गैर मुनसरिफ पर तनवीन नहीं आती है। तो अव्वलो अफ़अलो के वज़न पर है ना, तो इस पर तनवीन नहीं आएगी। जैसे अस्वदो, अहमरो, ये जितने भी अफ़अलो के वज़न पर लफ्ज़ आ रहे हैं इन पर तनवीन नहीं आती है। ठीक, हादा जुज़उन अव्वलो ये पहला जुज़ है, पहला हिस्सा है। लिल्लाहि हम्दुन कसीरुन अल्लाह के लिए बहुत हम्द है। व लहू फ़ज़लुन कबीरुन और उसका बड़ा फजल है। हाज़ा दरसुन सहलुन ये आसान सबक है, ये आसान सबक है। अस्इला चंद सवालात। हल अंता वलदु मुस्लिमुन क्या आप मुसलमान बेटे हैं, मुसलमान लड़का है? क्या तू मुसलमान लड़का है? जवाब होगा नाम अना वलदु मुस्लिमुन, हाँ मैं मुसलमान लड़का हूँ। हलिल कुरानो किताबुन मुबारकुन क्या कुरान मुबारक किताब है? जवाब होगा नाम अल कुरानो किताबुन मुबारकुन। अहुवा फ़ी लिसानिन अरबिय्यिन क्या वो अरबी ज़बान में है? तो जवाब होगा नाम हुवा फ़ी लिसानिन अरबिय्यिन, हाँ वो अरबी ज़बान में। देखो ले फ़ी लिसानिन अरबिय्यिन फ़ी दाखिल हो गया ना, तो लिसानिन ज़ेर आ गया ना। हर्फ जार के बारे में मैंने आपको बताया था कि हर्फ जार जिस पर भी दाखिल होता है ज़ेर आ जाता है। लेकिन आपको ध्यान ये देना है कि फ़ी दाखिल हुआ तो लिसान मौसूफ है, उस पर ज़ेर आया, तो अरबिय्यिन उसकी जो सिफत है उस पर भी ज़ेर ही आएगा। फ़ी लिसानिन अरबिय्यिन, ठीक है, ध्यान रखना। हल शिताओ फसलुन बारिदुन क्या जाड़ा ठंडक का मौसम है? नाम अशिताओ फसलुन बारिदुन हाँ जाड़ा ठंडा मौसम है। हल सैफो फसलुन हारुन क्या मौसम गर्मा गर्म मौसम है? हारुन का माना भी गर्म और असैफ का माना गर्मी। हल सैफो क्या गर्मी गर्म मौसम है? जवाब होगा नाम असैफो फसलुन हारुन। हल मक्का तो बलदुन मुबारकुन क्या मक्का मुबारक शहर है? नाम बलदुन नाम मक्का तो बलदुन मुबारकुन हाँ मक्का मुबारक शहर है।
افی حاضل کتاب منہاج جدید، کیا اس کتاب میں نیا طریقہ ہے؟ نام فی حاضل کتاب منہاج جدید، یہ جواب ہوگا۔ افی الماء سمک کثیر، کیا پانی میں بہت مچھلی ہے؟ جواب ہوگا نام فی الماء سمک کثیر، ٹھیک۔ حل الببغاء طائر جمیل، کیا طوطا خوبصورت پرندہ ہے؟ جواب ہوگا نام الببغاء طائر جمیل۔ دیکھیے اردو دیکھیے، اچھا شہر، اچھا دیکھو یہ بریکٹ میں لگا کے انہوں نے یہ اشارہ کیا ہے کہ یہ صفت ہے، ٹھیک ہے، اور عربی زبان میں صفت موصوف کے بعد آتی ہے، یہ ذہن میں رکھنا۔ اچھا شہر، بلد طیب، مبارک کتاب، کتاب مبارک، ٹھنڈا پانی، ماء بارد، عربی قرآن، قرآن عربی، عجیب چیز، شیء عجیب، نیا طریقہ، منہاج جدید، پرانا گھر، بیت قدیم، موٹا آدمی، رجل سمین، دبلا لڑکا، ولد حزیل، خوبصورت تصویر، رسم جمیل، نئی چیز، شیء جدید، میٹھا انجیر، تین حلو، خوبصورت پودا، غرس جمیل، چھوٹا کنڈا، عصیص صغیر، اچھا موسم، فصل طیب، خوبصورت گلاب، ورد جمیل، مسلم آدمی، رجل مسلم، قیمتی لباس، لباس ثمین، مشکل کام، شغل کا معنی کام ہوتا ہے، شغل صعب، پرانا دوست، صدیق قدیم، نیا سبق، درس جدید، عربی زبان، لسان عربی، مسلمان عالم، عالم مسلم، دینی تعلیم، تعلیم دینی، اچھے اخلاق، خلق طیب، ٹھیک ہے، یہ سب آپ نے پڑھ لیے۔ اب دیکھیے درس نمبر 21 میں، ھذا ولد مجتہد، یہ محنتی طالب علم ہے، یہ محنتی لڑکا ہے۔ ولد کا معنی لڑکا، مجتہد کا معنی محنتی۔ اب دیکھو یہاں پر بھی دیکھو، مجتہد محنتی ہونا یہ خوبی کی بات ہے نا، تو یہ خوبی بتا رہا ہے لڑکے کی، تو ولد ان کو موصوف کہیں گے، مجتہد ان کو صفت کہیں گے، ٹھیک ہے۔ ھذا ولد مجتہد، یہ محنتی لڑکا ہے۔ الولد المجتہد محبوب، محنتی لڑکا پیارا ہے۔ تو دیکھو الولد المجتہد میں دھیان رکھو کہ وہاں پر موصوف پر الف لام نہیں تھا، ولد المجتہد میں تو صفت پر بھی الف لام نہیں آیا تھا، لیکن یہاں پر موصوف پر الف لام آ گیا الولد، تو اس کی صفت پر بھی المجتہد الف لام آ گیا نا۔ الولد المجتہد محبوب، محنتی لڑکا پیارا ہے۔ لہو فوز کبیر، اس کے لیے بڑی کامیابی ہے۔ فہو مسرور فی کل وقت، تو وہ ہر وقت خوش ہے۔ مسرور کا معنی خوش۔ الوقت عنده شیء ثمین، وقت اس کے نزدیک قیمتی چیز ہے۔ ذالک ولد کسلان، وہ سست لڑکا ہے۔ ولد سست لڑکا، اور کسلان کا معنی سست، وہ سست لڑکا ہے۔ الولد الکسلان مذموم، سست لڑکا مذموم ہے، مذموم کا معنی برا، سست لڑکا برا ہے۔ ہوا محزون فی کل وقت، وہ ہر وقت غمزدہ ہے، وہ ہر وقت غمزدہ ہے۔ الوقت عنده لیس بشیء، وقت اس کے نزدیک کچھ نہیں ہے۔ لیس بشیء کا معنی کوئی چیز نہیں ہے، کچھ نہیں ہے۔ الفوز للمجتہد، کامیابی محنتی کے لیے ہے، لا للکسلان، نہ کہ سست کے لیے۔ ھذا ولد غنی، یہ مالدار لڑکا ہے۔ وذالک ولد فقیر، اور وہ فقیر لڑکا ہے، اور وہ فقیر لڑکا ہے۔ سوالات: ایو ولد محبوب، کون سا لڑکا پیارا ہے؟ تو جواب ہوگا الولد المجتہد محبوب۔ ایو ولد مذموم، کون سا لڑکا برا ہے؟ جواب ہوگا الولد الکسلان مذموم۔ لمن الفوز، کامیابی کس کے لیے؟ جواب ہوگا الفوز للمجتہد۔ من المسرور، کون خوش ہے؟ تو جواب ہوگا الولد المجتہد مسرور، محنتی لڑکا خوش ہے۔ من المحزون، کون غمزدہ ہے؟ تو جواب ہوگا الولد الکسلان
महसून। मन गनी, कौन मालदार है? जवाब होगा हादा वलदुल गनी, या ये कह लो कि अल वलदुल मुज्तहिद गनीयुन, ठीक है, कुछ भी कह लो। मनिल फ़कीर, कौन फ़कीर है? तो जवाब होगा ज़ालिकल वलदु फ़कीरुन, वो लड़का फ़कीर है, या ये कह लो अल वलदुल कस्लानो फ़कीरुन। मनिल रसूलुल अरबिय्यु, अरबी रसूल कौन है? जवाब होगा अर रसूलुल अरबिय्यु मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मल कुरानुल मजीद, कुरान मजीद क्या है? जवाब होगा अल कुरानुल मजीदो किताबुल्लाही, कुरान मजीद अल्लाह की किताब है। ये पानी है, हाजा माउन, ये ठंडा पानी है, हाजा माउन बारिदुन, मैं लड़का हूँ, अना वलदुन, मैं मुसलमान लड़का हूँ। देखो सिफत लगा लगा कर आप जुमले बनवा रहे हैं। मैं मुसलमान लड़का हूँ, अना वलदुन मुस्लिमुन, वो आदमी है, ज़ालिका रजुलुन, वो दौलतमंद आदमी है, ज़ालिका रजुलुन गनियुन, वो रंजीदा आदमी है, ज़ालिका रजुलुन महज़ूनुन, रंजीदा गमज़दा है, महज़ूनुन, ये मेहनती आदमी है, हाज़ा रजुलुन मुज्तहिदुन, मेहनती आदमी बुरा नहीं है। अर्रजुलुल मुज्तहिदु लैसा बे, बुरा का मतलब कबीह, कबीह भी बुरा कहेंगे और मजमूम को भी बुरा कह सकते हैं। अर्रजुलुल मुज्तहिदु लैसा बे कबीहिन या लैसा बे मजमूमिन, ठीक है, सुस्त आदमी महबूब नहीं है। अर्रजुलुल कस्लानो लैसा बे महबूबिन, इस्लामी तालीम बहुत मुफीद है। अत्तालीमुल इस्लामियो मुफीदुन जिद्दा, मोहम्मद रसूल अरबी है, मोहम्मदुन रसूलुन अरबियुन, इस्लाम अच्छा दीन है। अल इस्लामो दीनुन तय्यबुन, अच्छा दीन है, या दीनुन जय्यदुन, अरबी ज़बान हर मुस्लिम के लिए बहुत ज़रूरी है। अल लिसानुल अरबियो ज़रूरियुन लिकुल्ल मुस्लिमिन, हर मुस्लिम के लिए, लिकुल्ल मुस्लिमिन, अच्छा पानी वुज़ू के लिए लाजिम है। अल माउ तय्यिबु लाजिमुल लिल वुदूए, वुज़ू में बड़ा नफ़ा है। फिल वुदूए नफ़उन कबीरुन, वुज़ू में बड़ा नफ़ा है। दर्स नंबर 22। हादा दुकानुल फाकिहानी, अल फाकिहानी का माना होता है मेवा बेचने वाला, है ना, फल बेचने वाला। हादा दुकानुल फाकिहानी, ये मेवा फरोश की दुकान है, मेवा या फल बेचने वाले की दुकान है। फीहे कुल्लु किस्म मिनल फाकिहति मौजूदुन, उसमें हर किस्म का मेवा मौजूद है। अल्फाकिहा का माना मेवा। फीहे रुम्मानुन व इनबुन व तुफ़ाहुन व मौजुन व तीनुन व बुर्तुकालुन, उसके अंदर रुम्मान अनार है, व इनबुन अंगूर है, व तुफ़ाहुन और सेब है, व मौजुन और केला है, व तीनुन और इंजीर है, व बुर्तुकालुन और संतरा है। और रुम्मानो मुफीदुन जिद्दा फी सैफ, अनार गर्मी के मौसम में, गर्मी में बहुत फायदेमंद है। वल बुर्तुकालु ऐदन, और संतरा भी मुफीदुन फी है, गर्मी में मुफीद है, और संतरा भी गर्मी में मुफीद है। किन्वुल मौज मुअल्लकुन, किन्वुन का माना खोशा, ठीक है, फनी, केले की फनी या केले का खोशा, मुअल्लकुन लटका हुआ है। वफ़ी है मौजुन अस्फर, और उसमें पीले मौज है, यानी पीले केले हैं। वफ़ी दुकान मौजुन अहमर ऐदा, और दुकान में लाल केले भी हैं। अल मौजुल अस्फर रखीसुन, पीला केला सस्ता है। वल मौजुल अहमर समीनुन, और सुर्ख केला कीमती है, महंगा है। ज़ालिका दुकानो मशहूरुन फिल बलद, वो दुकान शहर में मशहूर है। वह हुवा लिरजुलिन, और वो एक आदमी की है। इस्मुहु मजीदुन, उसका नाम मजीद है। वह हुवा जालिसुन, और वो बैठा है। असइला, चंद सवालात हैं, देखो। अय्यो दुकानिन ज़ालिका, कौन सी दुकान है वो? तो जवाब होगा ज़ालिका दुकानुल फाकिहानी, वो मेवा बेचने वाले की दुकान है। लिमन हुआ, वो किसकी है? जवाब होगा ज़ालिका लिरजुलिन, या हुवा लिरजुलिन, वो आदमी की है।
اینا ہوا وہ کہاں ہے، جواب ہوگا ہوا فی الدکان، وہ دکان میں ہے۔ افیہ تفاح، کیا اس میں سیب ہے، جواب ہوگا نعم فیہ تفاح، ہاں اس میں سیب ہے۔ افیہ برتقال، کیا اس میں سنترا ہے، جواب ہوگا نعم فیہ برتقال۔ افیہ تین، کیا اس میں انجیر ہے، جواب ہوگا نعم فیہ تین۔ حل الرمان بارد، کیا انار ٹھنڈا ہے، جواب ہوگا نعم الرمان بارد، ہاں انار ٹھنڈا ہے۔ ایو موزن رخیص، کون سا کیلا سستا ہے، جواب ہوگا الموز الاصفر رخیص، پیلا کیلا سستا ہے۔ ایو موزن سمین، کون سا کیلا قیمتی ہے مہنگا ہے، جواب ہوگا الموز الاحمر سمین۔ ما اسم الفاکہانی، میوہ بیچنے والے کا نام کیا ہے، جواب ہوگا اسمہ مجید، اس کا نام مجید ہے۔ حل ہوا رجل مسلم، کیا وہ مسلمان مرد ہے، جواب ہوگا نام ہوا رجل مسلم۔ ٹھیک ہے، اب چند اردو کے جملے ہیں، ان کا ترجمہ کرنا ہے عربی میں۔ وہاں میوہ والے کی دکان ہے، وہاں کی عربی ہونا کا دکان الفاکہانی، وہ محنتی آدمی ہے سست نہیں۔ ذالک رجل مجتہد لا کسلان، ذالک رجل مجتہد لا کسلان، اس کے پاس پیلے موز ہے۔ عندہ الموز الاصفر، اس کے پاس پیلے موز ہے، پیلے کیلے، اور لال موز بھی، اور لال موز بھی، الموز الاحمر، اور لال موز بھی، والموز الاحمر ایضا، یہ کہیے وہ پھنی بڑی ہے۔ ذالک القنب کبیر، ذالک القنب کبیر، وہ پھنی بڑی ہے، وہی خوشا، اس میں بہت موز ہے۔ فیہ موز کثیر، یہ میٹھا انار ہے۔ ھذا رمان حلو، یہ میٹھا انار ہے۔ چھوٹے انگور میٹھے اور سستے ہیں۔ عنب صغیر حلو ورخیص، اس کے باغ میں سنترے ہیں۔ فی حدیقتہ، سنترے ہیں۔ برتقال فی حدیقتہ برتقال، اس کنڈے میں خوبصورت پودا ہے۔ فی ذالک العصیص غرس جمیل، اسلام مشہور دین ہے۔ الاسلام دین معروف، اس کی تعلیم میں بڑی کامیابی ہے۔ فی تعلیم ہی فوز کبیر، اس کی تعلیم میں بڑی کامیابی، فوز کبیر۔ قرآن مجید میں اسلام کی تعلیم ہے۔ فی القرآن تعلیم الاسلامی، قرآن میں اسلام کی تعلیم ہے، وہ عربی زبان میں ہے۔ ذالک عربی، ذالک فی لسان عربی، فی لسان عربی، وہ عربی زبان میں ہے۔